دا چرته تلیوا دا چرته تلیوا چې بډایم کړنو لالم راوست چې زما خورم بډای کړنو مالم راوسته ها بس ته دا خو ته کومه منګه خدای تعالی را فری بفری دې پیدا کړ لگانا ना कैसे मुझे पूरी दूसरे घास वाले ना उससे ज़ेबा था خور में मड़ा شوا او ورونه می بیمار شو او ازه په خوا به استازی راته دا ورکه شوه زمونږ پلار وی چې دا ما په دې مړو کې حساب کړه جمعې او ماښامي زما پلار چې زما په ورونو پسې کول زما په خور پسې نو وی لاس اوچت کوي چې د عصم جانې په حق کې خدای قبوله کړي هغه مې هم لور ووي پلار مې په ډډ انداړول وی ملا مې ماته د زامن مې مړه شو لور مې مړه شو نو په لږو ورځو کې مړه شو که نه د خور به مې یا 2 میاشتې 3 شوې یا نه ورور مې پسې مړ شو د ورور مې 40 ورځې وشوې بل پسې په 40مه ورځ مړ شو بیا مې د مور دړه بیماره شوه چې موږ په خپل ځان شو د دې نه نه یو خبر چې دا څنګه ورکه شو څنګه ورکه نه شو نه یو خبر जब इसकी बहन गुम गई थी ना ये मतलब आपकी वालिदा जब गुम गई थी इसके 2-3 महीने बाद इनके भाई का इंतकाल हुआ दोनों भाई बीमार हुए तो दोनों फोत हो गए अब बल रोड कलो फसे उधर प्लार द सिराज प्लार چې پسې مړ شو نو موږ نه کلونه زمانه یې دی وسو हाँ نو بیا پسې دا بل او پسې وختمه کې نه جوړ شو او په شالمه پسې مړ شو یو کم شپه ورځې فرق अच्छा एक भाई जो है ना वफात हुए हैं दूसरा भाई जो है ना पहले भाई के 40वें दिन में बीमार हुआ फिर वो उसके 20 दिन यानी 60 दिनों बाद आपका दूसरा मामू फौत हुआ फिर आपके जो नाना थे वो आखिर तक मतलब जब नमाज पढ़ते थे दुआ करते थे फिर सबको बोलते थे कि हाथ उठाएं कि उसम जान और मेरे दोनों बेटे की मग़फ़िरत के लिए दुआ करें वो आपकी अम्मी को और आपके दोनों मामू तो मर गए थे लेकिन अम्मी को भी उनके फौतशुदगान में शुमार करते थे उसके लिए मग़फ़िरत की दुआ करते थे और ये आपकी खाला है ये कह रही कि मैंने मुझे ये याद है कि हमारी बहन गुम गई थी उसके बाद फिर हम बड़े हो गए वालिदा बीमार हुई वालिद भी दुनिया से गए उसके बाद बोलते हमें कुछ पता नहीं था कि बहन कहाँ है किस हाल में ये सूरत हाल है इसके आपके जो मामू है ना ज़्यादा अरसे तक जिंदा नहीं रहे थे हमारी जो माँ है ना ये अभी अपने सिर्फ भाई की पूछ रहे हैं भाई का पूछ रहे हैं भाई के पूछने के बाद इसकी ये बस ज़हन में सिर्फ ये एक भाई मेरे कहाँ है बिल्कुल अब आते ही इन्होंने पूछा कि भाई कहाँ है तो ये जो बता रहे हैं इनको निशाना दे रहे हैं कि आपके भाई फौत हो चुके हैं ये हो गए अब तो ये मान नहीं रही है उसको मान नहीं थी क्योंकि ये सबसे बड़ी थी ना हाँ वो भाई इसके साथ मतलब जान पहचान थी कि बहनें छोटी थी इनसे अब हमें जितने भी केसेस मिलते हैं ना निशानियाँ दे रही है ना तो वो मिलती जुलती है मिलती हुई नाम सारे मैच है जो हमारे नाना का और नानी का नाम जो आ रहा है मामू के नाम एक ही आ रहा है जी मामू के नाम में मेरे ख्याल में इस बहन का नाम इसको याद था और इसकी शक्ल भी शक्ल बिल्कुल मैच है देखें